आसमान पर परिंदे झुंड बनाए उड़ रहे थे। नीले आसमान पर सूरज की हल्की सुनहरी शुआएं अभी भी मौजूद थीं। शाम ढलने में अभी कुछ वक्त बाकी था। वक्त का काम था बैठना, सो वो बैठ गया था। बारान खान को कराची आए 6 माह गुजर गए थे। इन 6 माह में रोशनी से उसकी मुलाकात बहुत कम हुई थी, क्योंकि रोशनी अपनी जॉब में बहुत बिजी थी। फिर बारान भी अपने बिजनेस में बहुत उलझा हुआ था। काफी वक्त के बाद आज बारान ने रोशनी से मुलाकात करने का इरादा किया था। वो दोनों डिनर के लिए रेस्टोरेंट जा रहे थे। बारान ने पहले रोशनी को उसके अपार्टमेंट से पिक किया और फिर दोनों महंगे तरीन रेस्टोरेंट में खाने के लिए चले गए। रोशनी ब्लैक कलर के कमीज शलवार पर सुर्ख दुपट्टा पहनी हुई थी। लंबे बाल ऊंची पोनीटेल में मुकैयद थे। चेहरे पर बला की मासूमियत और सादगी थी। बारान खान भी ब्लैक कलर की जीन्स पर ब्लैक कलर की शर्ट पहना हुआ था। महंगे परफ्यूम की खुशबू उसके वजूद से उठ रही थी। वो बहुत हैंडसम और डैशिंग था। अक्सर लड़कियां उसे देखकर आह भर के रह जाती। रेस्टोरेंट में वो दोनों आमने सामने बैठे इर्द गिर्द की बातें करके डिनर कर रहे थे, जब रोशनी की नजर खुद से कुछ फासले पर रखी टेबल्स पर गई। नहाल वहां अपने 2 दोस्तों के साथ बैठा हुआ था, लेकिन उसकी पूरी तवज्जो रोशनी और बारान खान की जानिब ही थी। ये इत्तेफाक था कि नहाल के सामने रोशनी बारान के साथ बैठी हुई थी। नहाल का सुर्ख चेहरा देख रोशनी को अंदाजा हो गया था कि वो उसे बारान के साथ देख तब चुका है। खौफ से रोशनी के गले में गिल्टी उभर कर मादूम हो गई। वो नहाल की आंखों में ये तपश नहीं देख पा रही थी, लेकिन क्या करती, बेबस थी। खाना खाते बारान ने रोशनी की जानिब देखा, जो दूसरी टेबल्स की जानिब देख रही थी। बारान ने उसकी नजरों का ताक़ुब किया तो नजरें नहाल पर आके ठहर गई। रोशनी उस लड़के को इतनी महवीद से क्यों देख रही थी, और वो लड़का भी बहुत सख्त नजरों से रोशनी की आंखों में आंखें गाड़ा हवा था। बारान ने रोशनी को तो कुछ न कहा, लेकिन नहाल की जानिब रुख करके उसे मुखातिब किया। ओह हेलो क्या? इसने नहाल की नजरों के आगे चुटकी बजाई और फिर सर्द लहजे में इस्तिफसार किया। नहाल जो पहले ही अपनी रोशनी को इस संकी शख्स के साथ देखकर जल कर रहा था, मानो बारान खान ने इसके गुस्से को हवा दे दी थी। अपने काम से काम रख। नहाल ने भी उसे शहादत की उंगली दिखाते तंबीह की और फिर गुस्से से रोशनी की तरफ देखा। बारान और नहाल की तकरार होती देख रोशनी ने हड़बड़ा के नजरों का जाविया बदल लिया था। वो दिल में दुआ करने लगी कि आज नहाल और बारान के दरमियान कोई बात ना बढ़े, वरना इसकी सालों की मेहनत पर पानी फिर जाता। यू बैस्टर्ड! बारान सख्ती से जबड़े भंचे झटका खाके कुर्सी से उठा और फिर नहाल की टेबल की तरफ लपका। अभी वो एक कदम आगे बढ़ाता जब रोशनी ने उसका बाजू सख्ती से जकड़ लिया। बारान प्लीज ये सब मत करो, हमें घर चलना चाहिए। रोशनी उसका बाजू जकड़ कर खड़ी इल्तिजा करने लगी। छोड़ो मुझे, इसकी हिम्मत कैसे हुई मुझे गाली देने की। दूसरी तरफ नहाल भी बारान की बात सुनकर आपे से बाहर होता इससे लड़ने के लिए आगे बढ़ा, जब भी उसके दोनों दोस्तों ने आगे बढ़कर उसे पकड़ लिया। वैसे तो नहाल एक सादा तबीयत का लड़का था, लेकिन रकीब को सामने देख हर कस खोल सकता था। फिर वो तो नहाल था, रोशनी को खुद से बढ़कर चाहने वाला। किस्मत भी उसके सब्र का इम्तहान लेने पर तुली हुई थी। बारान प्लीज यहाँ से चलो। रोशनी ने माजरत खान नजरों से नहाल को देखा और फिर बारान को घसीटती हुई रेस्टोरेंट से बाहर निकल गई। ऐड स्याह रंग की लैंड क्रूजर तेज रफ्तार से चलती अपनी मंजिल की जानिब गामजन थी। ड्राइविंग सीट पर बारान जबड़े भूंचे बैठा था, जबकि उसके बराबर सीट पर रोशनी बराजमान थी। कुछ देर पहले होने वाले वाक़े की वजह से रोशनी की स्थिति गुम थी, इसलिए वो बिल्कुल साकित और जामिद बैठी थी। अगर आज तुम मुझे न रोकते, न तो उसका हशर नशर बिगाड़ देता। कैसे बेशर्मी से देख रहा था तुम्हें साला। मैंने किस तरह उसे छोड़ा है ना मैं ही जानता हूँ। तुम्हारी तरफ कोई आंख उठा के भी देखता है तो मेरा दिमाग खराब हो जाता है। इसने एक बार फिर डैशबोर्ड पर मक्का मारकर अपने गुस्से को काबू करना चाहा। उसकी बात सुनकर रोशनी खौफजदा नजरों से उसे देखने लगी। बारान, लड़कों की आदत होती है हर लड़की को देखना। अगर तुम हर लड़के की इस हरकत पर ये रिएक्ट दोगे तो कैसे चलेगा? रोशनी ने इसका ध्यान दूसरी तरफ कराया ताकि नहाल की तरफ से इसका जहन हट जाए। जो शे बारान खान की दस्तरस में हो उस पर किसी की नज़र भी बर्दाश्त नहीं कर पाता। ये खानजादा, फिर तुम तो एक जीती जागती लड़की हो। बारान खान की मनचाही लड़की, तुम पर कैसे किसी की नज़र बर्दाश्त कर सकता हूँ। वो सामने की जानिब देखकर ड्राइविंग कर रहा था, इसलिए रोशनी के चेहरे पर उभरने वाले तंजिया तासरात नहीं देख सका था। वो जब रोशनी से इस तरह इजहार करता था तो रोशनी के जलते दिल को तस्कीन मिलती थी। जानती थी बारान खान उसको जितना चाहेगा उतना ही आखिर में टूट जाएगा। तुम्हारा अपार्टमेंट आ गया है, फ्री होके मुझे कॉल करना और अपना बहुत ख्याल रखना।
बारान ने इसके अपार्टमेंट के पास गाड़ी रोककर उसे ताकीद की तो रोशनी फ्रंट डोर खोलकर गाड़ी से बाहर निकल आई। अल्लाह हाफिज, रोशनी ने अलविदाई कलमात कहे और फिर तेजी से अंदर की तरफ बढ़ गई। तू नफरत से तू न मरता, ए मेरे दुश्मन, तुझे मोहब्बत के जाल में फंसाया मैंने, तेरी आंखों के सामने यार बनकर तेरे पीठ में खंजर मारा मैंने। अपार्टमेंट आते ही उसने अपना दुपट्टा बेड पर फेंका और फिर पर्स में से फ़ोन निकालकर निहाल को कॉल मिलाई। अगली तरफ से कॉल मुनक़ता कर दी गई थी। रोशनी ने फिर ट्राई किया लेकिन निहाल ने उसकी कॉल रिसीव नहीं की थी, जिसका मतलब था कि वो रोशनी से सख्त खफा है। रोशनी दुनिया की सख्ती बर्दाश्त कर सकती थी लेकिन निहाल की खफकी उसकी जान निकालने के लिए काफ़ी होती थी। अभी भी वो जले पैर की बिल्ली की तरफ पूरे कमरे के चक्कर काटती निहाल को मुसलसल कॉल कर रही थी जब निहाल का फ़ोन पावर ऑफ आने लगा। अब रोशनी के पास कोई रास्ता नहीं बचा था निहाल को मनाने के लिए, इसलिए उसने फौरन दुपट्टा उठा के सर पर पहना और फिर पर्स उठा के अपार्टमेंट से बाहर निकल गई। कुछ वक्त सरकने के बाद वो अजहर अंकल के घर में मौजूद थी। निहाल ने घर में आते ही खुद को कमरे में लॉक्ड कर लिया था, जिसकी वजह से अजहर अंकल और उनकी बीवी काफ़ी परेशान हो गई थी। रोशनी को देखकर इन दोनों की कुछ हिम्मत बंधी क्योंकि वो लोग जानते थे निहाल रोशनी की कोई बात रद्द नहीं कर सकता था। उनकी तवक्को के ऐन मुताबिक रोशनी ने जब निहाल के कमरे का दरवाज़ा बजा के उसे आवाज़ दी तो निहाल ने फ़ौरन दरवाज़ा खोल दिया। अंकल ऑन, मुझे निहाल से अकेले में कुछ बात करनी है, क्या आप लोग मुझे 5 मिनट दे सकते हैं? रोशनी ने उनकी जानिब देखकर, मेरे लिए भला इससे बड़ी भी कोई तकलीफ होगी जिससे मैं गुजर रहा हूँ। इस बारान से मुझे जितनी नफरत है इतना ही उसे तुम्हारे साथ देखना पड़ता है। मैं अब और बर्दाश्त नहीं कर सकता यार, मेरे दिल में अब ताकत नहीं है उसे तुम्हारे साथ देखने की। तुम जल्दी से ये खेल खत्म करो वरना मैं खुद उसे जान से मार दूंगा। निहाल ने तड़पते हुए उसका हाथ पकड़ा और फिर अपनी सुर्ख आंखें उसकी नम आंखों में गाड़ दी। निहाल का हाथ बाकायदा लरज रहा था, उसके पूरे वजूद में लरज थी। वाकई अपने मनपसंद शख्स को किसी दूसरे के साथ देखना बहुत अजियतनाक होता है, और दूसरा शख्स भी वो जिससे आपको सख्त नफरत हो। निहाल प्लीज खुद को संभालो, मुझ पर भरोसा रखो, मैं सिर्फ तुम्हारी हूँ। मैंने सोच लिया है अब मैं जल्द ये खेल खत्म कर दूंगी। मैं भी थक गई हूँ बारान खान से झूठी मोहब्बत का नाटक कर करके। रोशनी बेड से उठकर खिड़की पर जाके खड़ी हुई और फिर कश्मकश का शिकार होके बेदर्दी से अपनी उंगलियां मसलने लगी। जितना जल्दी हो सकता है इस बारान के टॉपिक को वाइंड अप करो रोशनी, मैं अब मजीद बर्दाश्त नहीं कर पा रहा। ऐसा ना बारान से अपने अजीजों का बदला लेते लेते तुम अपना एक और अजीजों का बदला लेते लेते तुम अपना एक और अजीज खो दो। निहाल के अल्फाज थे या फिर खंजर। रोशनी को अपना दिल लहोलहान होता महसूस हुआ, वो तड़प कर रह गई। निहाल को खोने का तसव्वुर भी जानलेवा था। इस दुनिया में हमेशा से वो खाली हाथ रही थी, लेकिन निहाल उसकी सबसे कीमती दौलत था, उसे किसी सूरत नहीं खो सकती थी। वो कैसी बातें कर रहे हो निहाल, पागल हो गए हो क्या? इसने पलट कर देखा तो निहाल उसकी पुश्त पर खड़ा था। इसने एक ही जिस्म में कई मुक्के निहाल के सीने पर बरसा दिए। पागल ही तो हूं तुम्हारे लिए, निहाल ने खुमार आलूद लहजे में कहा और फिर रोशनी का बलश करता चेहरा देखने लगा। वो बेसाख्ता नजरें झुका गई थी, पलकों की बाढ़ ने आंखों पर साया कर दिया था। क्या जरूरत थी तुम्हें इस पागल जानवर से पंगा लेने की? अगर वो तुम्हें नुकसान पहुंचा देता तो मैं खुद को कभी माफ नहीं कर पाती। आज तो उसकी लगामें मेरे हाथ में थी, अगर मैं उसके साथ ना होती तो तुम क्या करते? रोशनी अब मसनूई खफगी का इजहार करने लगी। वो मुझे मेरी ही जान को देखने से मना कर रहा था, कैसे बर्दाश्त कर लेता मैं? तुम्हारी वजह से खामोश रह गया, अगर आज तुम न होती वहां तो। इसके साथ दो दो हाथ कर ही लेता। वैसे भले वो मुझसे 3-4 साल बड़ा है, लेकिन ताकत मुझ में इससे भी ज्यादा है। निहाल ने सीने तान कर कहते फखरिया कॉलर झाड़े। अच्छा चलो अब मूड ठीक करो और मुझे घर छोड़कर आओ, इतना थक गई थी, फिर भी तुम्हारी वजह से टैक्सी करके आई हूँ। रोशनी ने मन पर हाथ रखकर गोया अपनी जमाई रोकी। उसकी आंखें भी नींद से भरी हुई थी, वो सुबह जल्दी जो उठ जाती थी। निहाल को बेसाख्ता ही इस मासूम सी गुड़िया पर प्यार आया, जो महज अपने घर वालों का इंतकाम लेने के लिए इतनी मजबूत बन गई थी। रोशनी बहुत थक जाती हो यार तुम, छोड़ दो ऑफिस, तुम्हें जॉब करने की जरूरत नहीं है। मेरे पास अल्लाह पाक का दिया हुआ सब कुछ है, बस तुम मेरे पास आ जाओ मेरी मुहर्रम पर। जाओ, हम दोनों की जिंदगी में सिर्फ सुकून ही सुकून होगा। निहाल ने बड़ी चाह से उसके दोनों हाथ अपने हाथ में लिए और मोहब्बत पाश नजरों से उसका चेहरा देखता मुखातब हुआ। मैं भी थक गई हूँ निहाल, तुम्हारे पास आना चाहती हूँ, इसलिए अब मुझे जल्दी कुछ करना होगा। रोशनी के लहजे में पुख्तगी जबकि आंखों में अलग सी चमक थी, जिसे देख निहाल पुरसुकून हो गया था। वो बारान खान के ऑफिस के रूम में इस वक्त इसके बिल्कुल सामने चेयर पर बैठी हुई थी।
باران خان لیپ ٹاپ کی اسکرین پر نظریں ٹکائے کچھ مصروف سا تھا، جبکہ روشنی اس کے فارغ ہونے کا انتظار کر رہی تھی۔ آج وہ اپنے آفس جانے کا ارادہ ترک کر کے باران کے آفس چلی آئی تھی تاکہ اپنے کھیل کی اگلی چال چل سکے۔ باران اور کتنا رہ گیا ہے، میں کب سے ویٹ کر رہی ہوں۔ تھوڑی دیر بعد روشنی اقطاع پر بول ہی پڑی۔ اس کی بات سن باران کے لب بے ساختہ پھیلے اور اس نے سرسری سی نظر روشنی کے چہرے پر ڈال کر پھر لیپ ٹاپ کی جانب مرکوز کر لی۔ بس 2 منٹ اور ڈارلنگ، بہت ضروری پریزنٹیشن ہے۔ اس ہاتھ فولڈ کر کے ٹیبل پر جمائے، پھر اس کے حسین چہرے کو دیکھ کر استفسار کرنے لگا۔ ابھی روشنی کچھ کہنے کے لیے لب وا کرتی جب باران کا بزنس پارٹنر، جو کہ اس کا کافی گہرا دوست بھی تھا، کمرے میں داخل ہوا۔ ایم سوری، مجھے نہ کر کے آنا چاہیے تھا۔ ویسے باران، یہ بہت غلط بات ہے، کبھی اس حسین دوشیزہ کو میرے پاس بھی بھیج دیا کر، اکیلے ہی انجوائے کرتا رہتا ہے۔ ویسے بہت ہاٹ ہے تیری گرل فرینڈ۔ ہنی کو باران اور روشنی کے سنجیدہ تعلق کا علم نہیں تھا، اس لیے وہ روشنی کو بھی دوسری لڑکیوں کی طرف سمجھ کر فلرٹ کرنے لگا۔ جسٹ شٹ اپ، ہم دونوں کے درمیان ایسا کچھ نہیں ہے، اور آئندہ کے بعد روشنی کے متعلق سوچنے سے پہلے 10 بار سوچنا، ورنہ بھول جاؤں گا کہ تو دوست ہے میرا۔ اس کے بولنے کی دیر تھی کہ باران خان کسی بپھرے شیر کی طرح جھٹکا کھا کر رویا اور اس کا گریبان تھام لیا، جبکہ اس کی بات سن کر تو روشنی ساکت ہی رہ گئی تھی۔ اتنا کیوں غصہ کر رہا ہے؟ میں نے مذاق میں ہی بولا تھا نا۔ مجھے کیا پتا یہ لڑکی تیری کون لگتی ہے، ویسے اس کی جیسی زیادہ تر لڑکیاں۔ ہنی نے جھٹکے سے اپنا گریبان چھڑا کے من سے پھر خرافات نکالنی شروع کی تھی، جب اس کی بات مکمل ہونے سے ہی پہلے باران نے اس کو زور سے دھکا دیا۔ وہ لڑکھڑا کے پیچھے کی جانب گرا۔ اس لڑکی کی خاطر آج تو نے اپنے دوست پر ہاتھ ڈال دیا، بھولوں گا نہیں میں کبھی یہ بات۔ ہنی اس کو سخت نظروں سے تنبیہ کر کے اپنی شرٹ جھاڑتا وہاں سے واک آؤٹ کر گیا۔ ایم سوری روشنی۔ اس کے جاتے ہی باران روشنی کی جانب متوجہ ہوا، جو بالکل ساکت بیٹھی تھی۔ کوئی بات نہیں باران، مجھے ابھی جانا ہے، بہت ضروری کام یاد آ گیا۔ تم رات میں میری طرف چکر لگا لینا، مجھے ملنا ہے، تم سے ضروری بات بھی کرنی ہے، روشنی نے باران سے نظریں چراتے ہوئے کہا، اور پھر پرس اٹھا کے باہر کی طرف لپک گئی، جبکہ سنجیدہ چہرے کے ساتھ باران خان واپس اپنی چیئر پر آ کے بیٹھ گیا تھا۔ آف سے آف کر کے وہ واپسی میں روشنی کی طرف جانے کا ارادہ کیے گاڑی ڈرائیو کر رہا تھا، جب راستے میں ہنی کی کال آنے لگی۔ ہنی نے اسے فوراً اپنے گھر آنے کا کہا تھا۔ باران نے اسے کہا بھی کہ اس وقت وہ روشنی کے گھر جا رہا ہے، لیکن ہنی نہ مانا۔ وہ بضد تھا کہ باران تھوڑی دیر کے لیے اس کے گھر آئے۔ اس کی ضد کے آگے باران کو ہتھیار ڈالنے ہی پڑے، کیونکہ وہ باران کا بزنس پارٹنر ہونے کے ساتھ اس کا دوست بھی تھا۔ بول کیوں بلایا مجھے؟ کچھ وقت سرکنے کے بعد باران اس کے گھر میں اس کے کمرے میں موجود تھا۔ سوری یار، میں نے صبح جو تیرے اور روشنی کے لیے کہا، اس پر میں شرمندہ ہوں، بس کچھ مس انڈرسٹینڈنگ ہو گئی تھی۔ ہنی نے شرمندہ سی صورت بنائی اور پھر باران خان سے معافی مانگنے لگا۔ اٹس اوکے یار، آئندہ خیال رکھنا، میں روشنی کے بارے میں بہت پازیٹیو ہوں، اور وہ ایسی لڑکی نہیں ہے۔ ابھی میں چلتا ہوں، وہ میرا انتظار کر رہی ہوگی۔ باران نے اس کے کندھے پر ہاتھ رکھ کر تھپکا تو ہنی کے لبوں پر مکروہ مسکراہٹ ابھر گئی، لیکن باران خان اس کی مسکراہٹ سمجھ نہیں پایا تھا۔ اگر سمجھ جاتا تو یقیناً بہت بڑے خسارے سے بچ جاتا۔ 1 منٹ رک، تیرے لیے کولڈ ڈرنک منگوائی ہے، وہ پی لے پھر چلے جانا۔ ہنی نے بھی مصنوعی میٹھی مسکراہٹ چہرے پر سجائے باہر کے کندھے پر ہاتھ رکھا۔ نہیں یار، میرا بالکل بھی دل نہیں ہے ابھی، باران نے فوراً نفی کی۔ میرے گھر آیا اور ایسے ہی چلا جائے گا، دیٹس ناٹ فیئر۔ یار لے آ گئی کولڈ ڈرنک۔ وہ ابھی باران خان سے مخاطب ہی تھا جب ملازم ٹرے اٹھائے اس کے کمرے میں داخل ہوا۔ ٹرے میں 2 کانچ کے گلاس تھے جس میں سیاہ مشروب تھا۔ ملازم کو دیکھ باران اسبات میں سر ہلا کے پوسی پر بیٹھ گیا۔ اب وہ یوں نہیں جا کے ہنی کو ناراض نہیں کر سکتا تھا۔ ملازم نے ٹرے میں سے 1 گلاس اٹھا کے پہلے ہنی کے ہاتھ میں دیا، پھر دوسرا باران کو پکڑ دیا، جسے باران نے فوراً اپنے لبوں سے لگا لیا تھا۔ باران کو کولڈ ڈرنک پیتے دیکھ ہنی کے لبوں پر خباثت بھری مسکراہٹ پھیل گئی تھی۔ ہنی کے دل میں ایک عجیب سی خوشی اور شیطانی تسکین تھی، جیسے کسی خفیہ منصوبے کی ابتدا ہو رہی ہو۔ اس نے اپنے آپ سے کہا، بہت پاسائی ہے نا تجھ میں اور تیری روشنی میں، آج تم دونوں کی اصل حقیقت سامنے آئے گی۔ جب باران یہ نشے والا مشروب پی کر یہاں سے نکلے گا اور اپنے حواس کھو کر بے قابو ہوگا، تب دیکھوں گا کہ میرا گریبان پکڑتا ہے۔ آج جو یہ روشنی کے ساتھ کرنے والا ہے، ایسا اس نے کبھی سوچا بھی نہیں ہوگا۔ ہنی نے سوچتے ہوئے اپنا خالی گلاس احتیاط سے ٹرے میں رکھ دیا، جیسے کوئی خفیہ اشارہ دے رہا ہو کہ کھیل ابھی شروع ہونے والا ہے اور ہر لمحہ اس کی فتح قریب ہے۔ باران نے بھی گلاس خالی کر کے ٹرے میں رکھا اور جانے کے لیے قدم بڑھائے۔ گاڑی کی طرف بڑھتے ہوئے اسے اپنے وجود میں ایک عجیب سی تپش محسوس ہوئی۔ جسم بوجھل اور سنسناہٹ سے بھر گیا، سر میں ہلکا سا چکر آیا، دل کی دھڑکن بے قابو لگ رہی تھی۔
ہر सांस کے ساتھ ایک غیر محسوس کشمکش اسے گھیر رہی تھی، جیسے اندر کی طاقت اور خوف کا عجیب سا امتزاج اسے سہما رہا ہو۔ باران نے فون نکالا اور اجم کو کال کی۔ آواز میں لرزش تھی۔ اجمل، میں گھر سے نکل رہا ہوں، تم ٹاور چوک پر پہنچ جاؤ، میں وہی تمہارا انتظار کروں گا۔ اجمل نے فوراً جواب دیا، جی سر، میں ابھی پہنچ رہا ہوں۔ باران نے فون بند کیا اور ٹرک میں بیٹھ کر خود کو سنبھالنے کی کوشش کی۔ آنکھوں کے سامنے دھند چھائی ہوئی تھی، ہر لمحہ جیسے کچھ ناقابل تصور ہونے والا تھا۔ دل کے ہر دھڑکن کے ساتھ اندر ایک بے قابو جذباتی کشمکش بڑھ رہی تھی، اور باران کو اندازہ ہو رہا تھا کہ آج کا یہ سفر اس کی زندگی کا رخ بدل دے گا۔ ٹاور چوک کے انتظار میں وہ ہر لمحہ اپنے اندر کے خوف اور جوش کے بیچ جھول رہا تھا۔ ادھر ہنی نے کرسی پر ٹیک لگا کر باران کے پیچھے نظر جمائی ہوئی تھی۔ اس کی آنکھوں میں مکروہہ چمک اور چہرے پر شیطانی مسکراہٹ تھی۔ اس نے دوبارہ زیر لب کہا، کھیل شروع ہو چکا ہے، اب دیکھنا ہے انجام کہاں تک جاتا ہے اور کب وہ آخری کال آتی ہے جو سب کچھ ہمیشہ کے لیے ختم کر دے گی۔ ہر لمحہ ہنی کے لیے فتح کا اعلان تھا، ہر لمحہ باران کی غیر یقینی حالت اسے مزید خوش کر رہی تھی۔ رات کے سناٹے میں بس ٹرک کی آواز، دل کی دھڑکن اور ہنی کی چمکتی آنکھیں ایک خوفناک لیکن دلکش سنسنی پیدا کر رہی تھیں، جیسے کہ یہ رات کبھی ختم نہ ہو۔